बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 फरवरी 2026 हफ्ता का दिन है। नाजरीन इकराम, अमरीका और इसराइल की जानिब से ईरान पर की जाने वाली स्ट्राइक्स के बाद खित्ते की सूरत हाल खतरनाक हद तक बिगड़ चुकी है। हालात इस वक्त मुकम्मल तौर पर आउट ऑफ कंट्रोल दिखाई दे रहे हैं। ईरान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए न सिर्फ अमरीकी बेसिस बल्कि इसराइल को भी निशाना बनाया है। मिडल ईस्ट के अहम ममालिक सऊदिया, कतर, बहरेन और मुत्तहिदा अरब अमारात में मौजूद अमरीकी सिफारत खानों को भी हिट किए जाने की इत्तलात सामने आई हैं। मुख्तलिफ मकामात पर ईरानी मिसाइलों के इम्पैक्ट ने इस जंग के दायरे कार को वाज़े तौर पर वसी कर दिया है। सूरत हाल निहायत तशवीशनाक है। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स आपके सामने रख रहे हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर के हवाले से भी परेशान कुन खबरें गर्दिश में हैं। आइए तमाम पेशरफ्त को मरहलावार देखते हैं। अमरीका ने ईरान पर हमला किया, इसराइल ने भी हमला किया और दोनों ममालिक ने मुश्तरका तौर पर कार्रवाई की। ये हमले ताहाल जारी हैं। इंटरनेशनल मीडिया पर अमरीकी ओहदेदारों के हवाले से दावा किया गया है कि ईरान के सुप्रीम लीडर को निशाना बनाया गया। यहां तक कि ईरान के सदर के दफ्तर को भी हदफ बनाया गया। दूसरी जानिब ईरानी मीडिया का कहना है कि ईरान के सदर महफूज हैं, जबकि सुप्रीम लीडर के बारे में बताया जा रहा है कि वो तेहरान में मौजूद नहीं हैं। असल हकीकत क्या है, इसकी तस्दीक वक्त के साथ ही सामने आएगी। ईरान में इंटरनेट की रसाई मुकम्मल तौर पर मुअत्तल बताई जा रही है। मोबाइल डेटा सर्विस बंद है और मुल्क के अंदर सूरत हाल इंतहाई हसास और तशवीशनाक करार दी जा रही है। अब आते हैं ईरान की जवाबी कार्रवाई की जानिब। ईरान ने इसराइल पर अपनी रिटेलिएशन का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया है। अमरीकी और इसराइली हमलों के बाद ईरान की जानिब से इसराइल पर मिसाइल हमला किया गया, जिसकी तस्दीक खुद इसराइली फौज ने की। इसराइली हुक्काम के मुताबिक ईरान की जानिब से मिसाइल दागे गए। इसराइल की डिफेंस फोर्सेज ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ऐलान किया कि दिफाई निज़ाम को फौरी तौर पर एक्टिवेट कर दिया गया है। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइल इसराइल के शिमाली इलाकों की सिमत दागे गए। हमलों के बाद इसराइली हुक्काम ने शहरियों को फौरी तौर पर शेल्टर्स में जाने की हिदायत जारी कर दी। पिछले चंद घंटों की पेशरफ्त इसी तरतीब से सामने आई है। सबसे पहले इसराइली ओहदेदारों ने हमले की तस्दीक की और आवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने का कहा। इसके बाद ईरान के पासदाराने इनकलाब ने बाज़ाब्ता ऐलान किया कि इसराइल के खिलाफ मिसाइल और ड्रोन हमलों की पहली लहर लॉन्च कर दी गई है। इसी दौरान इत्तलात ये भी आईं कि ईरान के जंगी तैयारे और मिसाइल इराक की फ़िज़ाई हुदूद में देखे गए। ईरानी सरकारी टीवी के मुताबिक इसराइल पर इब्तिदाई हमला तकरीबन 75 मिसाइलों के जरिए किया गया। सूरत हाल मुसलसल बदल रही है और लम्हा नई पेशरफ्त सामने आ रही है। हम आप तक तमाम अहम और मुसद्दक़ा मालूमात इसी तरह पहुंचाते रहेंगे। अब सूरत हाल ने अचानक इंतहाई ख़तरनाक मोड़ ले लिया है और कशीदगी गैर मामूली हद तक बढ़ चुकी है। ईरान की जानिब से दागे जाने वाले मिसाइलों का रुख तब्दील कर दिया गया। इब्तिदा में जब इसराइल ने ऐलान किया कि हमला सिर्फ उसकी जानिब से किया गया है, तो ईरान ने फौरी तौर पर इसराइल को निशाना बनाया। लेकिन जैसे ही अमरीकी सदर ट्रंप ने वाज़ेह किया कि ये एक मुश्तरका ऑपरेशन है और अमरीका ने भी हमला लॉन्च कर दिया है, उसी लम्हे ईरान ने मिडल ईस्ट में मौजूद अमरीकी बेसिस को हदफ बनाना शुरू कर दिया। ईरान ने अपनी कार्रवाई का आगाज़ बहरीन से किया। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक बहरीन के दारुल हुकूमत मनामा में ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। धमाकों के फ़ौरन बाद ख़तरे के सायरन बजना शुरू हो गए। बहरीनी वज़ारत दाखिला ने शहरियों को हिदायत जारी की कि फ़ौरी तौर पर महफूज शेल्टर्स में मुंतकिल हो जाएं। ईरानी मीडिया के मुताबिक बहरीन में मौजूद अमरीकी बेस को मिसाइल हमले से निशाना बनाया गया है। इत्तलात के मुताबिक अमरीकी बेस के इलाके जफीर से धुआं उठता वीडियोज़ में देखा गया। सबसे अहम बात यह है कि बहरीन में मौजूद अमरीका के 5वें बहरी बेड़े की बेस भी निशाने पर आई है और इस पर इम्पैक्ट की इत्तलात दी जा रही हैं। इस वक्त ईरान मुतादिद मिसाइल और ड्रोन्स लॉन्च कर रहा है। एयर डिफेंस सिस्टम्स कई मिसाइलों को फ़िज़ाही में इंटरसेप्ट करके तबाह कर रहे हैं। ताहम बाज़ ईरानी मिसाइल अपने अहदाफ तक पहुंचने में कामयाब हो रहे हैं और बराह रास्त हिट कर रहे हैं। बहरीन के बाद कतर में कायम अमरीकी अड्डा अल अदीद बेस भी ज़ोरदार धमाकों से गूंज उठा। अमरीकी अड्डे के करीब इमरजेंसी सायरन बजना शुरू हो गए। कतरी हुकाम ने शहरियों को फ़ौजी मकामात से दूर रहने की हिदायत जारी की और मोबाइल फ़ोन अलर्ट्स के ज़रिए महफूज मकामात पर पनाह लेने का कहा। गैर मुल्की खबर एजेंसी ने एक ओहदेदार के हवाले से बताया कि कतरी मिसाइल दिफाई निज़ाम ने ईरानी हमले को नाकाम बनाया, ताहम हमला ईरान की जानिब से किया गया।
اب جنگ کا دائرہ واضح طور پر پھیل چکا ہے۔ یمن کے ہوتیوں نے بھی اسرائیل اور سمندری راستوں پر جہازوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے، یعنی اسرائیل کے خلاف حملے بھی جاری ہیں اور سمندر کے ذریعے کارروائیاں بھی۔ عرب میڈیا کے مطابق متحدہ عرب امارات کے دارالحکومت ابوظبی اور کویت میں بھی دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ نے باقاعدہ بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران اپنا دفاع جاری رکھے گا اور رد عمل میں خطے میں موجود تمام امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جائے گا، چاہے وہ کسی بھی ملک میں کیوں نہ ہو۔ دوسری جانب ایرانی نیشنل سیکیورٹی کمیشن کے سربراہ نے اسرائیل کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا کہ ایران نے پہلے وارننگ دی تھی اور اب جو کچھ ہوگا وہ ایران طے کرے گا۔ اس کے بعد ایک اور بڑی ایسکیلیشن دیکھنے میں آئی۔ سعودی عرب کا دارالحکومت ریاض بھی دھماکوں سے گونج اٹھا۔ اطلاعات کے مطابق ایران نے بحرین، قطر، کویت اور متحدہ عرب امارات میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا ہے۔ دبئی کے علاقے مرینا میں بھی دھماکے کی آواز سنی گئی، جبکہ سعودی عرب کے شہر ریاض میں بھی دھماکوں کی تصدیق ہو رہی ہے۔ یہ ایک انتہائی تشویشناک مرحلہ ہے، کیونکہ امریکی ملٹری فیسلٹیز کو بیک ٹو بیک نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے اور خطہ مکمل جنگ کی لپیٹ میں آتا دکھائی دے رہا ہے۔ اب اس پورے منظرنامے میں ایک اور بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ ایک اسرائیلی عہدیدار نے انٹرنیشنل میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تصدیق کی ہے کہ حملوں میں ایران کے سپریم لیڈر اور ایران کے صدر دونوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، یعنی باقاعدہ طور پر یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اعلیٰ ترین قیادت کو ہدف بنایا گیا ہے۔ اب اس پر ایران کا موقف کیا آتا ہے، یہ دیکھنا انتہائی اہم ہوگا۔ اسی دوران برطانیہ نے بھی ایک واضح اور اہم بیان جاری کیا ہے۔ برطانوی حکومت کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے حملوں میں برطانیہ شامل نہیں ہے۔ مبصرین کے مطابق یہ وضاحت غالباً اس لیے کی گئی ہے تاکہ ایران کی ممکنہ جوابی کارروائی میں برطانوی بیسز کو نشانہ نہ بنایا جائے۔ ادھر ایران میں جاری امریکی آپریشن کی نگرانی صدر ٹرمپ کی رہائش گاہ مارا لاگو سے کی جا رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ، امریکی وزیر دفاع اور جوائنٹ چیفز آف سٹاف مسلسل ان حملوں کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ واضح ہے کہ امریکی آپریشن اس وقت بھی جاری ہے اور مکمل شدت کے ساتھ جاری ہے۔ متحدہ عرب امارات نے بھی ایران کے میزائلوں کو روکنے کے لیے اپنا جدید دفاعی نظام فعال کر دیا ہے۔ ایران پر حملے اور اس کے رد عمل کی براہ راست اور اہم ترین تفصیلات ہم آپ تک مسلسل پہنچا رہے ہیں۔ اس وقت خطے کے مختلف مقامات پر شدید جھڑپوں جیسی صورتحال ہے۔ ابوظہبی میں دھماکوں کی اطلاعات ہیں، کویت میں بھی آوازیں سنی گئی ہیں، جبکہ امریکی بیسز مختلف ممالک میں الرٹ پر ہیں۔ اگر موجودہ صورتحال کا دائرہ دیکھا جائے تو قطر، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین اور کویت تک کشیدگی پھیل چکی ہے۔ امریکہ کے لیے سب سے حساس معاملہ اس کا 5واں بحری بیڑا ہے جو خطے میں تعینات ہے، اور اسی مقام کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ دوسری جانب ایران نے اسرائیل کی سمت بالسٹک میزائلوں کی 2 لہریں فائر کی ہیں۔ پہلی لہر میں 30 بالسٹک میزائل داغے گئے، جس کے بعد اسرائیل میں سائرنز گونج اٹھے۔ دوسری لہر میں 400 میزائل داغے جانے کی اطلاعات ہیں۔ اس دوران خلیجی ممالک کی فضائی حدود مکمل طور پر بند کی جا چکی ہیں۔ پاکستان نے بھی اپنی ایئر سپیس کو محفوظ بنانے کے اقدامات کیے ہیں۔ حوثی ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ بحیرہ احمر سے گزرنے والے امریکی اور اسرائیلی جہازوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ امریکہ نے اپنے آپریشن کو آپریشن ایپک فیوری کا نام دیا ہے، جبکہ ایران نے اپنی کارروائی کو فتح خیبر قرار دیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ وہ ڈرونز اور میزائلوں کے ذریعے امریکہ کو بھی نشانہ بنائے گا۔ امریکی حملوں کے بعد ایران کے وزیر خارجہ نے باضابطہ بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران مکمل رد عمل دے گا اور خطے میں موجود امریکہ کے ہر بیس کو ہدف بنائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ جن ممالک کی سرزمین پر امریکی بیسز موجود ہیں، ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ اس وقت سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین، قطر اور کویت میں فضائی حدود بند ہیں اور ایمرجنسی سائرنز بچ رہے ہیں۔ ایران کے سینئر عہدیداروں میں سے کون محفوظ ہے، یہ تمام تفصیلات ابھی واضح نہیں ہیں، کیونکہ صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے اور کئی پہلوؤں پر ابہام برقرار ہے۔ اسی دوران امریکی عہدیداروں نے، جب یہ وی لاگ ریکارڈ ہو رہا ہے، تصدیق کی ہے کہ ایکسٹینسو ایئر اور سی سٹرائکس جاری رہیں گی اور انہیں روکا نہیں جائے گا۔ مزید یہ کہ مختلف علاقائی گروپس اور وہ عناصر جنہیں ایران کی حمایت یافتہ ملیشیاز قرار دیا جاتا ہے، یہ اعلان کر رہے ہیں کہ وہ بھی امریکہ کے خلاف حملوں کا آغاز کر رہے ہیں۔ یہ ایک نہایت بڑی اور خطرناک پیش رفت ہے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔